السلام علیکم ایوری ون، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ویک ٹویٹر 80۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ تو ہم سیکھ رہے ہیں اردو، اور اردو کا ہے ہمارا ڈے 56، یعنی آج 56واں دن ہے ہمارا، اور 5 حرفی الفاظ جو ہم سیکھ رہے ہیں اس کا آج پارٹ 8 ہے۔ آپ شروع سے دیکھیے گا اگر نئے ہیں تو۔ دیکھتے ہیں چند الفاظ۔ ب ادا ن ابدان۔ اگلا لفظ دیکھتے ہیں۔ ب سا ابسا ر ابسار۔ 3 نقطے والا س اس ما ر اسمار۔ چ ما ن اچمان۔ خ با ر، یہ ہو گیا اخبار۔ اگلا لفظ دیکھتے ہیں۔ س با ب اسباب۔ س با 2 نقطے والا ق اسباق۔ س لا ف اسلاف۔ س نا د اسناد۔ ش 3 نقطے والا ش جو اوجا اشجا ر اشجار۔ ت را ف اطراف۔ ش کا ل اشکال۔ د را ق ادراک۔ ز ازا م ازام۔ غ را ز اغراض۔ غ لا ق اغلاق۔ ف لا ق افلاق۔ اگلا لفظ دیکھتے ہیں۔ ق ادا اقدام اقدام۔ ق نا ف اقناف۔ ل ب القاب۔ م را ز امراض۔ تو یہ ہو گئے چند ہمارے 5 حرفی الفاظ۔ اب میں اس کو آپ کو پڑھنے کی مشق کروا دیتی ہوں۔ آپ میرے ساتھ ساتھ پڑھ لیجئے، بعد میں ویڈیو روک کر آپ لکھ لیجئے گا تاکہ آپ کو لکھنے کی بھی پریکٹس ہو جائے۔ تو دیکھتے ہیں ہم پہلا لفظ۔ آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھیے گا۔ ب دا ن ابدان۔ ب سا ر ابصار۔ س ما ر اسمار۔
मान अचमान, अखबार अखबार, असबाब असबाब, असबाक असबाक, असलाफ असलाफ, असनाद असनाद, अशजार अशजार, अतराफ अतराफ, अशकाल अशकाल, अदराक अदराक, अज़ाम अज़ाम, अग़राज़ अग़राज़, अग़लाक़ अग़लाक़, अफ़लाक़ अफ़लाक़, अक़दाम अक़दाम, अकनाफ़ अकनाफ़, अलक़ाब अलक़ाब, अमराज़ अमराज़। एक मरतबा और पढ़ लीजिए आप मेरे साथ साथ। अबदान अबदान, अबसार अबसार, असमार असमार, अचमान अचमान, अख़बार अख़बार, असबाब असबाब, असबाक असबाक, असलाफ असलाफ, असनाद असनाद, अशजार अशजार, अतराफ अतराफ, अशकाल अशकाल, अदराक अदराक, अज़ाम अज़ाम, अग़राज़ अग़राज़, अग़लाक़ अग़लाक़, अफ़लाक़ अफ़लाक़, अक़दाम अक़दाम, अकनाफ़ अकनाफ़, अलक़ाब अलक़ाब, अमराज़ अमराज़। तो ये हो गए हमारे चंद 5 उर्फ़ी अल्फ़ाज। आप वीडियो रोक लिख लीजिएगा और लिखने के बाद आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा। और इसमें 5 उर्फ़ी अल्फ़ाज में एक लफ्ज़ ऐसा है जो कि 4 उर्फ़ी अल्फ़ाज है, आपको देखना है, ढूंढना है और ढूंढ कर नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि इन सब में 5 उर्फ़ी अल्फ़ाज में एक कौन सा लफ्ज़ है जो कि 4 उर्फ़ी अल्फ़ाज है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।